बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक मरतबा फिर तलात आ रही हैं कि भारत के सर पर जंगी जनून सवार हो गया है और भारत प्लानिंग कर रहा है पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर हमले की। हम उसको बता देना चाहते हैं भारत को, मोदी सरकार को, कि ये गलती कभी ना करना, कि अगर आपने ये दोबारा पाकिस्तान पर हमले की कोशिश की, नापाक जसारत की, तो ये आपकी आखिरी गलती होगी। नाज़रीन, क्या हो रहा है सोशल मीडिया पर, और इंडियन मीडिया एक मरतबा फिर पाकिस्तान पर भारतीय हमले की इतलात दे रहा है, और पाकिस्तान का मीडिया भी अब किससे पीछे नहीं रहा। पाकिस्तान मीडिया के बड़े बड़े जो फ़नकार हैं, जो एक्टर हैं और जो तज़कियाकार हैं, वो इसकी नवीद दे रहे हैं। आज के प्रोग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि हो क्या रहा है और क्या होने जा रहा है। क्या वाकई पाकिस्तान पर भारत ईद से पहले या ईद के फौरी बाद या ईद के त्यौहार के दिनों में हमला कर सकता है? इस हवाले से बहुत सारे जो दफाई तज्ज़िया नगार हैं उनसे मैंने मुलाकातें भी की, उनके तज्ज़िये भी लिए और गुफ्तगू भी की। इस पर आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि क्या होने जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त जो ख़बर टॉक ऑफ दी कंट्री बनी हुई है दोनों मुल्कों के दरमियान और दुनिया में, वो ख़बर ये है कि बड़े बड़े मीडिया ग्रुप ये ख़बर चला रहे हैं कि भारत जो है वो प्लानिंग कर रहा है और उसकी प्लानिंग जो है वो आखिरी मरहले में है कि पाकिस्तान पर वो दोबारा हमले की सोच रहा है, बल्कि उसने तैयारी कर ली है। बाज़ इंडियन चैनल तो जैसे उन्होंने पहले झूठा प्रोपेगेंडा किया, ये कह रहे हैं कि अमेरिका भी उनके साथ आ मिला है, इसराइल तो पहले ही उनका साथी था, और फ्रांस भी जो है वो अपने राइफल तैयारों की जो है वो बदनामी को बचाने के लिए और उनमें दोबारा जान डालने के लिए भारत को इस तरफ ला रहा है कि वो पाकिस्तान पर हमला करे। तो ये भारत की, अगर ऐसा होता है तो मैंने ये कहा कि ये भारत की आखिरी गलती होगी कि अगर उसने पाकिस्तान पर हमला किया तो। अब मैंने आपको बताना है कि हकीकत हाल क्या है। नाज़रीन, आपको पता है कि पाकिस्तान के हाथों जो भारत की जो तारीख़ी शतरौल हुई, जो शिकस्त हुई, उसके बाद दुनिया ने पाकिस्तान को एक बड़ी ताकत तस्लीम कर लिया और पाकिस्तानियों की इज़्ज़त जो है वो दुनिया भर में बड़ी है और लोग पाकिस्तान को एक बहादुर कौम के तौर पर सलूट कर रहे हैं। ये बात भारत को हज़म नहीं हो रही और दर हकीकत असल बात जो है वो मैंने आपको बतानी है कि असल बात क्या है। असल बात ये है कि ये बात जो है, ये शिकस्त, भारतीय शिकस्त, जो मगरबी ममालिक हैं वो इसको भारत की नहीं अपनी शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं। और दर हकीकत जो हकीकत है वो हकीकत ये है कि जो भारत ने पाकिस्तान से जंग हारी और जूते खाए और छतरौल की और अपने अड्डे तबाह करवाए, ये जंग असल में चाइना और मगरब की जंग थी। ये आप हकीकत आपको तस्लीम करना पड़ेगी कि ये जंग जो थी, और आइंदा भी अगर जंग होती है तो वो चीन और मगरब की जंग होगी। अब ज़राए ये बता रहे हैं कि फ्रांस चूँकि उसके जो राइफल तैयारे जिसको वो अपनी अज़मत की अलामत समझता था और इंडिया भी समझता था और फूले नहीं समाता था, उनको पाकिस्तान के चीनों ने मार कराया और एक नहीं हाफ दर्जन से ज़ायद राइफल तैयारे उसके मुल्क के अंदर गिरे। और इससे हुआ क्या कि फ्रांस की जो स्टॉक मार्केट थी उस कंपनी की वो ज़ीरो हो गई, और उसके मुकाबले में जो चाइना है उसके वो आलात और वो तैयारे जो पाकिस्तान के इस्तेमाल हुए, उनकी मार्केट दुनिया में और स्टॉक मार्केट दुनिया की बुलंद तरीन सतह पर चली गई। ये बात हज़म नहीं हो रही, और ये बात ना इसराइल को हज़म हो रही, चूँकि इसराइल आपको पता है कि इंडिया का साथी है और मजबूत साथी है उसका, और फ्रांस भी साथ मिल चुका है। और किसी न किसी तौर पर ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि अमेरिकियों की भी, क्योंकि इंडियन मीडिया जो दावा कर रहा है वो ये दावे कर रहे हैं, मैंने बहुत सारे चैनल्स देखे जो, और उनके सहाफ़ी जो हैं उनसे भी एक दो से मेरी बात हुई, जिनका कहना है कि अब अमेरिका जो है वो अंदर खाने भारत की सपोर्ट पर है, लेकिन हम नहीं मानते ये बात।
اور فرانس بھی ہے۔ اب فرانس چاہتا ہے کہ کسی صورت بھارت دوبارہ حملہ کرے اور پاکستان پر، اور پھر اس کا پاکستان جو ہے اس کا جواب ظاہر ہے کہ پاکستان کوئی نہ تو عراق ہے اور نہ کویت ہے اور نہ ہی وہ افغانستان ہے اور نہ ہی مصر ہے، نہ ہی شام ہے، وہ پاکستان ہے۔ اور پاکستان جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کے نام پر بنا ہے اور یہ رہتی دنیا تک رہنا ہے انشاءاللہ۔ اب جو خبر دینی ہے، خبر یہ ہے کہ بھارتی میڈیا اور پاکستان میڈیا میں ایک شور برپا ہے۔ بہت سارے تجزیہ نگار اپنے اپنے ذرائع سے بات کر رہے ہیں، لیکن میں آپ کو سچی بات بتاؤں گا کہ ہونے کیا جا رہا ہے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ یہ دن رات پچھلے کئی روز سے ایک شور مچا ہوا ہے کہ بھارت نے پاکستان سے بدلہ لینے کا فیصلہ کر لیا ہے اور بھارت تیاری کر رہا ہے، اور اس کو فرانس کی بھی حمایت حاصل ہے، اس کو امریکہ کی بھی حمایت حاصل ہے، اس کو اسرائیل کی بھی حمایت حاصل ہے۔ تو یہ انڈین میڈیا جو ہے یہ پہلے بھی انہوں نے پاکستان پہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان پہ قبضہ ہو گیا، بھارتی سینا جو تھی وہ پاکستان کے اندر گھس گئی اور اس طرح کراچی پہ قبضہ کر لیا، اسلام آباد پہ، اور پھر دنیا میں یہ ثابت ہوا کہ وہ ناقابل تردید جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹے ہیں، پیر کھول کر بھی انڈین میڈیا اور باندھ کر بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ اور مودی نے انہیں نہ صرف نذرانے پیش کیے ایک اپنا بیانیہ بنانے کے لیے اور آسام میں اپنا الیکشن جیتنے کے لیے، تو پھر دنیا نے تسلیم کیا کہ بھارت جھوٹا اور پاکستان سچا ہے۔ اب اس کی تصدیق جو ہے وہ پاکستان کے جو سوشل میڈیا ہے یہ بھی کر رہا ہے، اور پاکستان کے بڑے بڑے چینلز پر بھی بحث شروع ہو چکی ہے کہ انڈیا واقعی حملہ کر رہا ہے اور اس کی تیاری کر رہا ہے اور بدلہ لینا چاہتا ہے پاکستان سے۔ لیکن انڈیا ایک بات یاد رکھے کہ پاکستان نے چوڑیاں نہیں پہن رکھی اور پاکستان نے اس کا بھرپور جواب دینے کی بھی تیاری کر رکھی ہے، اور اس کے لیے چائنا مکمل طور پر پاکستان کی پشت پر آ گیا ہے، اور اس نے دنیا کے جدید ترین لڑاکا طیارے اور ٹیکنالوجی کا سسٹم، آئی ٹی کا سسٹم جو اب پورے بھارت کو جام کرے گا، یہ پاکستان کے حوالے کیا ہے۔ یہ میں نے بھارتی مودی صاحب آپ کو یہ خبر بتا دی ہے کہ ابھی آپ نے غلطی کی، جیسا میں نے کہا، تو یہ آپ کی آخری غلطی ہوگی، اور اگر آپ نے یہ جنگ مسلط کی تو یہ دنیا میں جنگ چھڑ جائے گی اور خطہ پورے کا پورا اس جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گا، اور ہوش کے ناخن لو۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ میں نے آپ کو بتائی کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے، لیکن یہ میں ان کو بتا دوں کہ پاکستان کے سارے دنیا میں تنہا جو ہے وہ صرف اور صرف انڈیا پاکستان کے ساتھ اس وقت اللہ کی ذات کے بعد چین کھڑا ہے، جو ہمارا اجلی دشمن ہے، اور ہماری اور پاکستان کی اور چائنا کی دوستی جو ہمالیہ کے پہاڑوں سے اوپر ہے، اونچی ہے۔ ترکیہ کھڑا ہے، سعودی عرب کھڑا ہے، اور افغانستان جو کسی حد تک پاکستان کے ساتھ آ گیا ہے، اور ایران بھی مکمل طور پر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، آذربائیجان کھڑا ہے۔ اور یہ میں آپ کو سچی خبریں دے رہا ہوں، لیکن خبر یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ شرارت کر سکتا ہے، اور پاکستان نے اس کا جواب دینے کی مکمل تیاری کر لی ہے۔ اور میں پھر کہتا ہوں مودی سرکار، یہ غلطی نہ کرنا پاکستان پر حملے کی، اب یہ تیری آخری غلطی ہوگی، اور دنیا پوری اس جنگ کی لپیٹ میں آ جائے گی اگر آپ نے ایسا کیا، اور پاکستان انشاءاللہ آپ کا وہ حشر کرے گا۔ یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں پہ طیارے کھڑے کیے ہوئے ہیں انہوں نے، اور میزائل کھڑے کیے ہوئے ہیں کہ وہ نہ صرف جو سرحد جو ہمارا بحری راستہ ہے وہاں سے بھی وہ حملہ آور ہو سکتا ہے، افغانستان کی طرف سے ہو سکتا ہے، اور پاکستان کے جو اہم محاذ ہیں وہاں سے بھی حملہ آور ہو سکتا ہے، لیکن اتنی جرت نہیں اینٹ کا جواب پتھر سے۔ اور مودی سرکار فرانس کی باتوں میں مت آنا، اس نے تو اپنی مارکیٹ بڑھانی ہے اور چائنا کی ڈاؤن کرنی ہے۔ نقصان ہوگا آپ کا یا پاکستان کا، لیکن آپ کا نقصان زیادہ ہوگا، اس لیے سکون سے رہو اور ہمیں بھی رہنے دو۔ یہ تھی اب تک کی تازہ ترین جاوید اقبال کو دیں اجازت، سلامتی کے بعد۔